अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता जुरतुमुल मकाबिर, कि आज हम गफलत में नहीं पड़े हुए। कुरान चीख चीख के कह रहा है अल्हाकुमुत तकासुर, तुम सबको मालो दौलत के अंदर एक दूसरे से बढ़ जाने के मामलात ने, तफाखुर ने, एक दूसरे से माल मेरा बढ़ जाए, जदाद मेरी बढ़ जाए, दुनिया का माल मेरा दूसरे से बढ़ जाए, इस चीज की मोहब्बत ने तुम्हें अल्लाह से गाफिल कर दिया है। अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता जुरतुमुल मकाबिर, हत्ता कि तुमने कब्रें जा देखी। मतलब क्या? मरने तक इंसान को दुनिया का माल दूसरे से बढ़ जाना, फलां के पास इतना आ गया, मेरे पास जरा कम है, उससे बढ़ जाऊं, बस इस चीज ने तुम्हें गाफिल कर दिया अल्लाह के दीन से। अल्लाह का कुरान है, मेरी बात तो है नहीं। रब्बे कायनात खाल के अर्ज़ो समा फरमा रहे हैं ये हाल होगा इन लोगों का कि ये गफलत में पड़े हुए हैं। कल्ला सौफ तालमून सुम्मा कल्ला सौफ तालमून, आज तुम्हें पता नहीं चल रहा ना, बस थोड़ा सा वक्त ही है, अनकरीब तुम्हें इस बात का पता चल जाएगा कि तुम कैसे गफलत में पड़े हुए थे। कल्ला सौफ तालमून, हरगिज नहीं, हरगिज नहीं, अनकरीब तुम्हें पता चल जाएगा। बंदा कहता नहीं मुझे पता है, अल्लाह कहते हैं नहीं तुम्हें नहीं पता, सुम्मा कल्ला सौफ तालमून, तुम्हें पता चल जाएगा। अभी जो कह रहे हो मुझे पता है ये झूठ है, हक ये है, सच ये है, अल्लाह कहते हैं अनकरीब तुम्हें पता चलेगा, जब मौत का फरिश्ता तुम्हारे पास आएगा फिर तुम्हें पता चलेगा। कल्ला लौ तालमूना इल्मल यकीन, हरगिज नहीं, हरगिज नहीं, काश तुम्हें इल्म यकीन हो जाता, यकीनी इल्म तुम्हारे पास आ जाता, तुम्हें पता चल जाता वाकयातन हमने अल्लाह के दरबार में जाना है। लतरवुन्नल जहीम, अल्लाह कहते हैं ऐसे नहीं तुम्हें समझ आएगी, अलबत्ता जरूर तुम जहन्नम को देखोगे फिर तुम्हें पता चलेगा। काश हमें कल क़यामत के दिन की काश काश से अल्लाह ताला बचा ले। या लैतनी, या लैतनी, उस दिन का कहना वो इंसान को बचा नहीं सकेगा, आज का कहना इंसान को बचा लेगा। रोजे क़यामत इंसान पशेमान होगा, गमज़दा होगा, परेशानी इसके ऊपर आई होगी, लेकिन आज इंसान गफलत में पड़ा हुआ है। हदीस मुबारक में आता है, रसूल रहमत कायनात के इमाम ने फरमाया, मुस्नद अहमद की हदीस मुबारक है, हजरत अबू हुरैरा इस हदीस के रावी हैं, बयान फरमाते हैं हर इंसान जब फोत होता है, हर इंसान अगर जन्नती है तब भी, अगर जहन्नमी है तब भी, दोनों का तज़किरा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुल्लु अहलिन नारी यरा मक़अदहु मिनल जन्नह। जब फरिश्ता आता है ना इसकी रूह कब्ज़ करने, तो अल्लाह का फरिश्ता इसे दिखाता है, देख अल्लाह ने जन्नत में ये तेरा मुकाम बनाया था, ये जहन्नमी को दिखाया जाता है। जिसने आग में जाना है ना, जिसने कल क़यामत के दिन पछताना है, निदामत का इजहार करना है, उसको फरिश्ते आकर दिखाते हैं मरने से पहले कि देख अल्लाह ने ये जगह, ये ठिकाना, ये महल, ये मकान, ये कोठी अल्लाह ने जन्नत में तेरे लिए बनाई थी। कुल्लु अहलिन नारी यरा मक़अदहु मिनल जन्नह, उसे जन्नत का मुकाम दिखाया जाता है। फ़यक़ूलु, फिर वो बंदा कहता है लौ अन्नल्लाह हदानी, काश अल्लाह मुझे हिदायत दे देता, काश मैं सीधे रास्ते के ऊपर चल निकलता तो ये मेरा मुकाम बन जाता। फ़यकूनु अलैहि हसरतन, क़यामत तो बड़ी दूर है, क़यामत का दिन तो बड़ा दूर है, मरने से पहले ये हसरत करेगा, अफसोस करेगा, हाय अफसोस, हसरत है, नदामत है, मैंने अपनी जिंदगी को बर्बाद कर दिया। जिंदगी में अफसोस कर रहा होगा, जिंदगी की आखिरी, बंदा कहता है आखिरी वक्त चंगा हो जाए बात बन जाएगी, लेकिन इसका आखिरी वक्त क्या है? हसरत कर रहा है। फ़यकूनु अलैहि हसरतन, अफसोस करेगा, हसरत करेगा। क़ाला व कुल्लु अहलिल जन्नह, रसूल रहमत ने इरशाद फरमाया और हर जन्नती उसके पास भी फरिश्ता आता है उसकी रूह कब्ज़ करने से पहले, यरा मक़अदहु मिनन नार, उसे जहन्नम का ठिकाना दिखाता है, देख तेरे लिए ये जहन्नम में मुकाम था, लेकिन तूने अल्लाह की नाफरमानी नहीं की, अल्लाह की बगावतें नहीं की, सरकशी नहीं की, अल्लाह की नाफरमानी वाले रास्ते पे नहीं चला, अल्लाह ने ये तेरा मुकाम बदल के तुझे जन्नत अता कर दी है। उसे जहन्नम दिखाई जाती है और कहा जाता है यहां पे तूने जाना था अगर अल्लाह की नाफरमानियां करता, लेकिन अल्लाह ने तेरे इस मुकाम को बदल दिया है। फ़यक़ूलु लौला अन्नल्लाह
ہدانی، یہ کہتا ہے کیوں نہیں، میرے اللہ نے مجھے سیدھا رستہ دکھا دیا، یہ میرے اللہ کا کرم ہے، یہ میرے اللہ کا فضل ہے۔ قال فیکون لہ شکرا، پھر وہ اللہ کا شکر کرتے ہیں، اللہ تیرا شکر ہے، تو نے مجھے ہدایت عطا کی تھی، میں نے اس رستے کا انتخاب کیا، تو نے مجھے جنت عطا کر دی، جہنم سے بچا دیا۔ یہ حسرت دنیا میں بھی کرے گا، مرنے سے پہلے ندامت، یا لیتنی، ہے افسوس کہ کلمات اس کی زبان پہ جاری ہوں گے، کاش میں نے ایسے کیا ہوتا تو میرا مقام جنت بن جاتا۔ اور اگر اس نے ہدایت والے رستے کو اختیار کیا ہے تو جاتے ہوئے بھی شکرانے کے کلمات اپنی زبان سے ادا کرتا ہوا چلا جا رہا ہے۔ آج دنیا میں ہم بازار جاتے ہیں نا، قریب ہی ہمارے بازار ہے، کوئی چیز خریدنی ہو تو جیب میں کچھ پیسے ہوں تو پھر ہی بازار میں کوئی چیز خریدی جاتی ہے۔ دنیا کے پیسے اگر پاس ہوں تب دنیا کا مال ہم خرید سکتے ہیں۔ پاکستان کے بازاروں میں جائیں، پاکستان کی ایک کرنسی ہے، اس کرنسی کو ہمارے پاس ہونا ضروری ہے کہ وہ ہم لے کر جائیں گے تو پھر کوئی مال خرید سکیں گے۔ اگر کسی اور ملک میں چلے جائیں تو اس ملک کی کرنسی آپ کے پاس ہونی چاہیے، تب آپ اس ملک کے اندر کوئی چیز خرید سکتے ہیں۔ اور ایک آخرت کی بھی کرنسی ہے، جس طرح تیرے ملک میں کسی دوسرے ملک کی کرنسی نہیں بازاروں میں چلتی، کسی دوسرے ملک میں تیرے ملک کی کرنسی نہیں چلتی، اس طرح روز قیامت کی بھی ایک خاص کرنسی ہے، اگر وہ تیری جیب میں ہوگی تو نجات وہاں پہ ملے گی۔ اور وہ کرنسی اعمال صالح کی ہے، نیکی کرے گا، نیکی والے اعمال لے کر جائے گا، اعمال صالح لے کر جائے گا تو کل قیامت کے دن اللہ کی جنت ملے گی۔ اگر نہ ملی تو جس طرح بازار میں پھرنے والا فقیر در در پھرتا رہتا ہے، وہ خرید نہیں سکتا جب تک اس کی جیب میں مال دولت کرنسی نہ ہو، اس طرح تو بھی وہاں پہ پچھتاتا پھرے گا، تجھے کچھ ملے گا نہیں۔ آخرت کی کرنسی اعمال صالح کی کرنسی ہے، وہ ہمارے پاس ہوگی، پھر ہم کل قیامت کے دن نجات پا سکیں گے۔ آخری باتیں آج کے جمعہ کے حوالہ سے، یا لیتنی، ہائے افسوس کر رہا ہوگا اگر آخرت کی کرنسی اس کے پاس نہیں ہوگی۔ اگر آخرت کی کرنسی ہوگی تو کامیاب ہو جائے گا۔ آئیے آخرت کی کرنسی کے حصول کے لیے آج جو غفلت ہے اس غفلت کو دور کر دیں، سستی کو دور کر دیں، اعمال صالح کو اختیار کریں، تاکہ کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی کے دربار میں کامیابی و کامرانی مل جائے۔